अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। भारत के यूपी शहर के लखनऊ के एक गांव में एक लड़की अपने भाई और माँ के साथ रहती थी। इस लड़की की उम्र उस वक्त 16 साल की थी जब इसके वालिद का इंतकाल हो गया। माँ और बहन का पेट पालने के लिए लड़की का भाई दिन रात मेहनत करता। ये लड़की करीब एक मदरसे में दीन की तालीम हासिल करने के लिए जाती थी। ये लड़की इंतहाई नेक, फरमाबरदार, खूबसूरत, पाकबाज और अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाली थी। इस गांव में सिवाय चंद घरों के तमाम घर मुसलमान के थे। पूरा गांव इस लड़की की इज्जत करता था। जब ये लड़की बाजार से गुजरती तो इसकी नज़रें नीचे ज़मीन पर होती थी। वक्त गुजरता गया। इसी मोहल्ले में एक नौजवान था जो इस लड़की पर उसका दिल आ गया। वो रोजाना इसे मदरसे में जाते हुए देखता। इस नौजवान की बेकरारी रोजाना बढ़ती जा रही थी। दोस्तों, एक दिन जब वो लड़की मदरसे जाने के लिए बाजार से गुजरी तो वो नौजवान अचानक इसके सामने आ गया। इस नौजवान को देख करके इस लड़की के कदम अचानक रुक गए। इसके दिल की धड़कन तेज हो गई कि वो लड़की पहले संभलती कि वो लड़का कहने लगा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। ये सुनकर के लड़की गुस्से में लाल पीली हो गई। वो साइड से गुजरकर मदरसे की जानिब चली गई। वो लड़की सारा दिन उस नौजवान के बारे में सोचती रही। शैतान इसके दिल में तरह तरह के वसवसे डाल रहा था। वो लड़की मदरसे से घर आई, लेकिन बार बार इस लड़के का ख्याल उसके जहन में जन्म ले रहा था। रात का वक्त हुआ। वो इशा की नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पर खड़ी हो गई। उसने इशा की नमाज अदा की और वहीं मुसल्ले पर सो गई। इस लड़की ने ख्वाब में देखा कि फरिश्ते इसे जन्नत से धक्के दे करके निकाल रहे हैं, जबकि जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं। ये देख करके वो लड़की हड़बड़ा कर उठ बैठी। उसके कपड़े पसीने से भीग गए। इस पर कपकपी तारी हो गई थी। इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो सारी रात ना सो सकी। जब सुबह हुई, वो मदरसे के लिए जाने लगी तो वही नौजवान दोबारा इसके रास्ते में खड़ा हो गया। वो फिर वही बात करने लगा। लड़की ने गुस्से में उस नौजवान के मुंह पर एक थप्पड़ रसीद कर दिया और कहने लगी, मैं इज्जतदार घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ, मैं अल्लाह ताला की बातों की नाफरमानी नहीं करती। लड़के और लड़की की दोस्ती की इस्लाम में कोई जगह नहीं है। कल क़यामत को मैं अपने रब को क्या मुंह दिखाऊंगी। यहाँ से दफ़ा हो जाओ। अगर आइंदा मेरे रास्ते में आने की कोशिश की तो मैं शोर मचाकर पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लूँगी। ये कहकर वो लड़की मदरसे की तरफ रवाना हो गई। दोस्तों, लड़का मायूस होकर के घर की तरफ चला गया। वो हर हाल में लड़की से बदला लेना चाहता था, उस लड़की को हासिल करना चाहता था, उससे गलत काम करना चाहता था, लेकिन किस तरह से करे। पूरा गांव इस लड़की की इंतहाई इज्जत करता है। वक्त गुजरता गया। लड़की इन सब मामलों को मुकम्मल तौर पर भूल चुकी थी। उसकी उम्र अब 18 साल हो चुकी थी। दोस्तों, एक दिन वो लड़की जब मदरसे से घर आई तो उसने देखा कि इसकी वालदा बहुत खुश थी। लड़की ने पूछा, अम्मा खैर तो है, आज इतना खुश क्यों हो? लड़की की माँ इसको गले लगाते हुए कहा कि बेटी, हमने मोहल्ले के फलाना घर में तुम्हारी शादी तय कर दी है। लड़की हैरान और परेशान थी। वो वही लड़का था जिसके मुंह पर इसने थप्पड़ मारा था, लेकिन वो इस बात को अपनी माँ को नहीं बता सकती थी। इस लड़की के जहन में तरह तरह के सवाल पैदा होने लगे और वो सोच रही थी कि वाकई में वो लड़का इससे बेइंतहा मोहब्बत करता है। दोस्तों, लिहाजा वो लड़की भी खुश हो गई। हत्ता कि शादी का दिन करीब आ गया। शादी के दिन दुल्हन का मेकअप किया गया। तमाम घर में खुशी का समा था। बारात दरवाजे पर बैठी थी कि इतने में मगरिब की नमाज का वक्त हो गया।
قریب ایک مسجد سے اللہ اکبر کی صدائے بلند ہوئی۔ لڑکی نے اپنی ماں سے نماز پڑھنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ لڑکی کی ماں اس سے کہنے لگی، بیٹی ہزاروں روپے دے کر کے تمہارا میک اپ کروایا ہے، جبکہ بارات گھر میں بیٹھی ہے، وضو کے دوران سارا میک اپ اتر جائے گا، لوگ کیا کہیں گے؟ لڑکی اپنی ماں سے کہنے لگی، امی جان، نماز تو ہر حال میں فرض ہے، چاہے میں دلہن بنوں یا نہ بنوں، مجھے ان لوگوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے اپنے اللہ کو منہ دکھانا ہے، اگر میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو گیا تو میرا سب کچھ اجڑ جائے گا، اسی لیے میں اپنے اللہ کو ناراض نہیں کر سکتی۔ دوستو، یہ سن کر کے ماں کے پاس کوئی جواب نہ تھا، وہ لڑکی اٹھی اور وضو کے لیے چلی گئی۔ اس نے مصلی بچھایا اور نماز پڑھنے لگی کہ اتنے میں ایک زوردار بجلی کڑکی اور اس دلہے پر جا گری، جس سے دلہے کا وہیں پر انتقال ہو گیا۔ دوستو، بے شک اللہ تبارک و تعالی دلوں کے حال کو جانتا ہے۔ وہ لڑکا اس لڑکی سے صرف اس لیے شادی کر رہا تھا کہ اس سے بدلہ لے سکے۔ اس نے سوچا تھا وہ اس لڑکی سے بدلہ لے گا، اس سے ہمیشہ کے لیے اسے اپنا غلام بنائے گا۔ جس طرح سے اس نے مجھے تکلیف دی ہے، اسی طرح سے میں اسے تکلیف دوں گا، اس کو بری طرح سے رکھوں گا، اسے رکھیل بنا کر رکھوں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی تمام پلان کو برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس لڑکی کی عزت کو محفوظ فرما دیا۔ دوستو، اللہ پاک قرآن مجید میں سورہ ال-عمران میں ارشاد فرماتا ہے، اور جب تم کسی کام کو پختہ ارادہ کر لو تو اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ رکھو، بے شک خالق کائنات بھروسہ رکھنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا مددگار ہے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کرے؟ مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ رکھے۔ جو لوگ خالق کائنات کی رضا میں زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ضرور آزماتا ہے، لیکن کبھی بھی ان کو تنہا نہیں چھوڑتا، ان کو مایوس نہیں ہونے دیتا۔ میرے پیارے دوستو، جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں، حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو غار میں محفوظ رکھنے پر قادر ہے، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا، ان کی مدد فرماتا ہے۔ آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے، ہم سب کی ہر دلی مراد کو پورا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو، کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور دل سے اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔